बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे जमात इस्लामी के हवाले से। आज जमात इस्लामी के अमीर कराची के हाफिज़ नईम साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने सिंध हुकूमत की जानिब से लाए गए लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस को यकसर मुस्तरद कर दिया। उनका कहना यह था कि 3 दिसंबर से हम 3 दिसंबर को यानी हड़ताल करेंगे, यौम सियाह मनाएंगे और फिर 15 दिसंबर को शहर में लॉन्ग मार्च किया जाएगा। इसी हवाले से आपको ये भी बताते चलें कि पीएसपी के एक वफ़द ने आज इदारा नूर हक में जमात इस्लामी के रहनुमाओं से मुलाकात की और अब ऐसा लगता है कि शायद सिंध में अपोजिशन पार्टियां एक होने जा रही हैं। क्या लाएमल इख्तियार किया जाएगा इस हवाले से? और जिस तरह सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम को मंजूर किया गया है जिसके तहत अब कराची और समेत सिंध भर में डिस्ट्रिक्ट्स की जगह टाउन्स जो हैं वो उस बेस पे ये लोकल गवर्नमेंट बनाई जाएगी। क्या फ्लॉज हैं, किस तरीके से जो हॉस्पिटल्स हैं, तालीमी इदारे हैं, उनको भी अब सिंध गवर्नमेंट के अंडर में देने की बात की जा रही है। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं अमीर जमात इस्लामी कराची जनाब हाफिज़ नईम रहमान। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, खुश आमदीद कहते हैं सर। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। जी हाफिज़ साहब, तो पहले ये बात की जाती थी कि सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम होनी चाहिए और ये सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो है ये सही तरीके से पावर्स नहीं देता। बहुत से बल्दियाती इदारे हैं जो कि केएमसी के अंडर में नहीं आते। अब कम से कम 2 बल्दियाती इदारे तो केएमसी के अंडर में दे दिए गए, यानी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और वाटर बोर्ड। लेकिन उसके साथ साथ हॉस्पिटल्स और तालीमी इदारे जो हैं वो केएमसी के अंडर से लेके अब सिंध गवर्नमेंट के अंडर में दे दिए गए। सर, आपका एतराज़ किस तरमीम पे है या क्या एतराज़ है? किस तरीके की तरामीम होनी चाहिए थी इस ऑर्डिनेंस में? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि आइन में आर्टिकल 140A है और 32 है जो बहुत वाज़ेह तौर पर ये कहता है कि बल्दियाती सतह पर गवर्नमेंट्स का निज़ाम होना चाहिए, होगा, शेल, और वो तमाम सियासी, इंतज़ामी और मालियाती जो जितने भी जो है वो इदारे हैं और इख्तियारात हैं उनको निचली सतह पर मुंतकिल करेगा। 2001 में इससे मिलता जुलता एक निज़ाम मुशर्रफ साहब के ज़माने में, नेमतुल्लाह खान साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब के ज़माने में रहा और इसमें सारे इदारे तकरीबन, यानी उसमें भी काफ़ी रह गए थे लेकिन फिर भी अच्छे खासे जो थे वो सिटी गवर्नमेंट के तहत थे। सिटी एक गवर्नमेंट थी, कराची एक पूरा डिस्ट्रिक्ट था और उसमें 18 टाउन्स थे और फिर यूसियाँ थी। और उसमें होता यह था कि बहुत सारे इदारे, कुछ इदारे जो थे डायरेक्टली अंडर में नहीं थे तो वहाँ चेयरमैन, जैसे वाटर बोर्ड के चेयरमैन नाजिम थे और बाकी उनका सिस्टम जो है ऑटोनॉमस चलता था, डायरेक्ट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करता था, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स करता था। लेकिन जब ये 2012 में एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो उस वक्त एक तरमीमी ऑर्डिनेंस आया जो इन्होंने अपना एक्ट बनाया, उसमें अच्छे खासे इदारे इन्होंने जो है वो निकाल दिए उसमें से, और 2013 में मजीद उसमें तरमीम करके तो सब कुछ निकाल दिया था। यानी उसमें क्या बचा फिर, जब आप वाटर बोर्ड भी नहीं है, जिसमें एलडीए भी नहीं है, जिसमें एमडीए भी नहीं है, जिसमें केडीए भी नहीं है, जिसमें मास्टर प्लान भी निकाल दिया, एसबीसीए भी नहीं है, एसबीएससी भी नहीं है, सब कुछ निकाल दिया, सिविल डिफेंस भी नहीं है, फला भी नहीं है। हमने ये कहा बार बार सिंध हुकूमत से कि भाई आप इन सारे इदारों को सिटी गवर्नमेंट के मातहत करें और कराची को कराची मेगा सिटी का टाइटल दें। पाकिस्तान दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है उस आबादी के लिहाज से भी कि जो आपने हमें आधा काउंट किया हुआ है, पूरी हो जाए तो हो सकता है तीसरे दूसरे नंबर पे, ठीक है। तो इतने बड़े शहर के साथ आप ये सलूक ना करें कि इसको एक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के तौर पर जो है या मेट्रोपॉलिटन नाम का रखें और कुछ भी ना दें। लेकिन उन्होंने नहीं मानी। हमने फिर, इन्होंने कहा अच्छा हम एक्ट लेकर आ रहे हैं, जब इलेक्शन कमीशन के प्रेशर में, लाना तो नहीं चाहते थे, इलेक्शन भी नहीं कराना चाहते थे, जब इलेक्शन कमीशन ने, हम वहां भी गए। इलेक्शन कमीशन में एक तरफ जमात इस्लामी थी, दूसरी तरफ सिंध हुकूमत थी, बाकी कोई अपोजिशन जो भी कह रही है कोई कुछ भी नहीं था, हमने लड़ाई लड़ी है। तो वहां से इनको बहरहाल जो है वो ये हुआ कि अब इलेक्शन कराएं और एक्ट बना के लाएं। इन्होंने अब जो एक्ट पास किया तो उससे पहले हमसे तरामीम मांगी। हमने इनको जो तरामीम दी उसमें कहा कि डायरेक्ट मेयर का इलेक्शन होना चाहिए, ठीक है। हमने इनसे कहा कि इसको मेगा सिटी का स्टेटस होना चाहिए। हमने कहा कि ये कोई कॉर्पोरेशन नहीं बल्कि गवर्नमेंट होनी चाहिए। हमने कहा कि इसमें टाउन का निज़ाम होना चाहिए। हमने कहा कि इसमें यूनियन काउंसिलों की जो नंबर्स हैं, जिस आबादी के ऊपर आप यूनियन काउंसिल बनाते हैं, इसको पैरिटी के उसूल की बुनियाद पर बनाएं। मतलब ये है कि पूरे सिंध में एक ही आबादी होनी चाहिए कि 10 से लेकर अगर 20,000 आपने रखा हुआ है तो 10 से 20 कराची में भी होगा, कराची में भी है, ठीक है। जो पहले भी इन्होंने 45,000 तक 55,000 तक किया हुआ था, अभी 73,000, अब इन्होंने 45 से 75 का मार्जिन दे दिया इसमें भी। यानी एक तरफ इन्होंने 75,000 तक का कर दिया और यूनियन कमेटियों को ये उतना का उतना ही रखेंगे तकरीबन, और दूसरी तरफ ये किया है कि मार्जिन इतना रख दिया कि अब ये देखेंगे जहां इनके गोट वोट होते हैं, गोटों पे इनका कब्जा होता है। आम आदमी की क्या हैसियत होती है गोट में,
تو ان گوٹھوں ووٹوں کو میں تو یہ کر دیں گے 45,000، بلکہ 10% کا مارجن بھی دے دیں گے، ہو سکتا ہے 40 ہی پہ لے آئیں، 41 پہ. اور جو جہاں پر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا نہیں ہے حساب کتاب، تو وہاں پر یہ ڈسٹرکٹ سینٹرل ہو گیا، ایسٹ ہو گیا، کورنگی ہو گیا، اور جس طرح کی جو مین اسٹریم کراچی ہے اس میں یہ کریں گے 70,000، 75,000، 80,000، جیسے کہ پہلے بھی کیا تھا. تو اب اس کے نتیجے میں آپ بتائیں کہ کتنا بڑا فرق آئے گا ود ان کراچی، نمبر ایک. اور نمبر دو، جب آپ اس کو پورے صوبے کے حوالے سے دیکھیں گے، دیکھیں پچھلی مرتبہ 5 لاکھ روپے فی یو سی ملتے تھے روزمرہ کے کام چلانے کے لیے. ہمارے یہاں تھی تقریباً 237 یونین کونسل پلس یونین کمیٹی، اور ہمارے علاوہ جو پورا سندھ ہے وہاں پر جو ہے تقریباً یہ بنتی تھیں کوئی 1300 کے قریب. تو جب 5 لاکھ روپے آتے تھے، آپ دیکھ لیں وہاں 65.5 کروڑ مل رہے ہیں آپ کو. اور یہاں پر جو آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں کتنے، آپ 200-250 کے لحاظ سے لگا لیں آپ کتنے بن رہے ہیں. تو آپ یہاں پر 10 کروڑ دے رہے ہیں، وہاں پر 65 کروڑ دے رہے ہیں ماہانہ. تو ہم کہتے ہیں وہاں پر آپ 75 کروڑ دیں، 100 کروڑ دیں، سب کو ملنا چاہیے. لیکن آپ کوئی ضابطہ تو بنائیں نا. کراچی کو کراچی سمجھے تو صحیح، سندھ کا حصہ ہی نہیں سمجھتی پیپلز پارٹی. آپ کہہ کر دیکھ لیں تو چرک جاتے ہیں، لیکن جو ہے وہ دیتے نہیں ہے. پاس ہو گئی ہے نہیں، ہم نے یہ کہا کہ بھائی ہم نے سب باتیں کی. ہوا یہ کہ بجائے اس کے کہ اس کے اوپر عمل کرتے، انہوں نے جو ہے ایک طرف تو یہ ڈیلیمیٹیشن والا اس میں نمبرز یہ رکھ دیے، اور دوسری طرف انہوں نے کیا کیا لے لیا. میں آپ کو بتاؤں، ہمارے پاس تو تب لکھا ہوا ہے نا، ہم نے پڑھ کے بھی پریس کانفرنس سے بتایا. کراچی میڈیکل ڈینٹل کالج قبضہ، عباسی شہید قبضہ، KIHD جو نعمت صاحب نے دل کا اسپتال بنایا تھا پہلے یہ قبضہ کر چکے ہیں. سوبراج میٹرنٹی ہوم قبضہ، سرفراز شہید ہاسپٹل قبضہ، ڈسپنسر آئی ہاسپٹل سندھ حکومت کے وڈیروں کا قبضہ، لیپروسی ہاسپٹل وڈیروں کا قبضہ، اور دودھ سپلائی اسکیم تک میں جس میں 4-5 کروڑ کی آمدنی KMC کو ہو جاتی تھی نا، وہ بھی اپنے پاس لے لی. اس پہ بھی یہ کھائیں گے. غیر منقولہ جائیداد کا ٹیکس وہ بھی لے لیا. ایجوکیشن کا کوئی لیول نہیں ہے، حتیٰ یہ کہ جو مینٹیننس وغیرہ کسی اسکول کی تھی وہ بھی لے لی تاکہ اس میں بھی کرپشن کریں. اسی طرح ساری ڈسپنسریاں لے لیں. فوڈ اور ڈرنکس کے متعلق قانون سازی کا بھی اختیار لے لیا. اب کوئی فوڈ جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہوگا. ہر چیز لے لی. تو جھاڑو لگانے کے لیے میئر ہوگا، اور ٹاؤن ناظم ہوگا، اور UC ناظم ہوگا، اور کمانے کے لیے جو ہے وڈیرے اور جاگیردار ہوں گے. تو بھائی یہ کون سا آپ؟ اور یہ جو کہہ رہے ہیں آپ کے واٹر بورڈ کہاں دیا انہوں نے؟ یہ تو کہہ رہے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ایک سسٹم بنائیں گے ہم وہاں پر. اس کی تو پرائیویٹائزیشن کرنے جا رہے ہیں. نہیں، بیکار بات ہے. اور اسی طرح سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کیا چیز ہے بھائی؟ یہ تو بنیادی کام ہے نا، جو کچرا اٹھانے کا کام، یہ کرنے کا کام ڈسٹرکٹ کا ہوتا تھا، اب ٹاؤن کا ہوگا. UC والے اس میں کوآرڈینیٹ کریں گے، اور اوپر سے نگرانی ہوگی. اب سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ تو آپ نے ایک الگ سے اختراع بنائی تھی نا، خود سے آپ نے جو ہے کی تھی، اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس بات سے. تو بحیثیت مجموعی کراچی کے اداروں پر اور سندھ کے تمام شہروں، جس میں لاڑکانہ اور شکارپور بھی شامل ہے، اور جس میں حیدرآباد اور میرپور خاص اور نوابشاہ بھی شامل ہے، شہروں کے اوپر، یعنی دیہات میں تو وڈیروں کا قبضہ ہے، وہاں تو انسانوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ناظم جوکیوں کا کیس دیکھ لیں آپ. اور اب آپ شہروں پہ بھی پورا وڈیروں کا قبضہ چاہتے ہیں، اس کے ہم خلاف ہیں. اچھا، حافظ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت. ہمیں آن لائن جوائن کیا ہے رہنما ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے اور ممبر نیشنل اسمبلی ہیں اسامہ قادری صاحب، جن سے ہم بات کرنا چاہیں گے. السلام علیکم اسامہ بھائی، خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ خیریت؟ جی اللہ کا کرم سر، میں ٹھیک ہوں. اسامہ بھائی، ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک آرڈیننس لایا گیا EVM کا، پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بڑی تنقید بھی کی گئی کہ اس طریقے سے آرڈیننس لے آتے ہیں بغیر بحث کے اور بغیر کمیٹیز بنائے ہوئے اس کو پاس کر لیا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ چند روز بعد سندھ اسمبلی میں جو ہے یہ ترمیمی آرڈیننس لایا گیا، جس کے تحت اب بہت سی محکمے، بہت سے میڈیکل کالجز، یعنی ایک میڈیکل کالج، ہسپتال، اسکولز، ڈسپنسری، مختلف ٹیکسز، یہ تمام چیزیں سندھ حکومت کے انڈر میں ہوں گی. البتہ واٹر بورڈ اور جو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت KMC کے انڈر میں دے دیا جائے گا. سر، متحدہ قومی موومنٹ کا کیا لائے عمل ہوگا اب، یعنی اس ترمیم کے حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ، کیا رد عمل اختیار کیا جائے گا؟ دیکھیے، اس میں جو ہے MQM کا موقف تو بالکل واضح طور پر MQM کے جنرل ورکر اجلاس میں رہنماؤں نے اور MQM کے کارکنان نے، انہوں نے بالکل واضح طور پر دے دیا ہے کہ اب اگر ووٹ سے فیصلہ نہیں ہوگا تو روڈ فیصلہ کرے گا. دیکھیے صورتحال یہ ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ پاکستان کے ادارے، پاکستان کے ارباب اقتدار کیا پاکستان کو تباہ کرنے پر تل گئے ہیں؟ جو پالیسیز جو ہے پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت نے اختیار کی ہوئی ہیں، اس سے تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ پاکستان سے اب کسی کو کوئی دلچسپی نہیں رہی. شاید کہ پاکستان کو سب مل کر جو ہے برباد کرنا چاہتے ہیں.
मुझे तो ऐसा ही नजर आता है कि अगर इस किस्म के इकदामात हो रहे हैं। सर इस सब में कौन कौन है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी आप शामिल करते हैं इसमें? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी हमने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यूं साथ देने का अंदिया दिया था, उनका साथ यूं दे रहे हैं, उनके साथ यूं चल रहे हैं कि हमें ये उम्मीद थी कि एक नई जमात है और जो पाकिस्तान में एक नई तब्दीली लेकर आना चाहती है, और उस तब्दीली के हवाले से हमें ये उम्मीद थी कि उन इलाकों को, उन इदारों को, उन शहरों को कि जो पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, उनके साथ वो जो है इस किस्म के इकदामात करेगी कि जिससे पाकिस्तान मजबूत हो, मुस्तहकम हो और जो है लोगों को रिलीफ मिले। अब बज़ाहिर हमें ये नजर आता है इसमें कि जो पॉलिसीज हैं, अगर उन पॉलिसीज के ऊपर 18वीं तरमीम के बाद अगर विफाक इतना ही बेबस है तो उसको ये डिक्लेयर कर देना चाहिए कि ये दिल्ली में बहादुर शाह जफर की हुकूमत की तरह मैं हुकूमत कर रहा हूँ इस्लामाबाद में। अगर इस पर इकदामात जो आईनी है, मैं गैर आईनी किसी भी इकदाम की बात नहीं कर रहा, अगर वो इकदामात लेने में भी कोई कबाहत है तो मैं समझता हूँ कि फिर इसमें उसको भी मैं शामिल हाल ही समझूंगा कि कुछ भी हो, मुझे जो है अपने जाती मकासद से सरोकार है। फिर बज़ाहिर ये चीज नजर आती है। अभी आपने पूरी एक लिस्ट पढ़ के सुना दी जी। मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के अवाम, शहर के अवाम, सिंध के शहरों के अवाम और दीगर इदारे क्या उनके इल्म में नहीं है कि इन तमाम चीजों के असरात जो है पाकिस्तान पर क्या मुरत्तब होंगे? क्या इससे जो है बेचैनी मजीद नहीं बढ़ेगी? क्या इससे जो है पाकिस्तान की सरहदें और खुसूसन सूबा सिंध की जो सरहदें हैं उनको कमजोर करने की साजिश नहीं हो रही है? तो ये क्या अब आवाम को बताना पड़ेगा या आवाम को मैदान में आना पड़ेगा या निकलना पड़ेगा? मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इस किस्म के इकदामात पर वो इदारे के जो छोटी छोटी सी चीजों का नोटिस लिया करते हैं इस मुल्क की वहदत और सालिमियत के लिए, क्या ये मुल्क की वहदत के खिलाफ ये सारे काम नहीं हो रहे हैं? क्या इससे जो है वो बगैर मुल्की कुव्वतों को, मुल्क दुश्मन कुव्वतों के हाथ मजबूत करने के लिए ये तमाम इक़दामात नहीं किए जा रहे हैं? अब इसके अलावा मैं और क्या कहूँ इस बेहिसी के ऊपर? उसामा भाई, बस आपसे एक सवाल मैं करना ये चाहूंगा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर कोई लाएमल इख्तियार किया जाएगा? क्योंकि सर अब शायद इनफरादी पार्टियां अपने अपने एहतजाज भी करती रहेंगी, लेकिन आज पीएसपी और जमात इस्लामी की भी मुलाकात हुई है और दोनों के ग्रीवेंसेस देखे जाएं तो तकरीबन एक जैसे नजर आते हैं। सिंध में भी सवाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तमाम ही जमातें इस तरमीम की मुखालफत कर रही हैं। बहैसियत इल्हाक के आपके इत्तेहादी जमात के, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर कोई कंबाइंड मूव बनाया जाएगा या मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अपना एहतजाज अलग रिकॉर्ड कराएगी? देखिए, बिल्कुल, अगर ये जो है शहर के हवाले से और कराची के हवाले से, क्योंकि हमें उम्मीदें भी थी और उन्होंने इस सिलसिले में इक़दामात भी करने की कोशिश की, और पीटीआई के एमएनएज हैं, जिम्मेदार हैं, जो भी हैं, वो तमाम के तमाम इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कराची शहर को मजबूत करना चाहिए, और अगर कराची शहर के लिए वो कोई इक़दाम उठाएंगे तो हम उनके साथ हैं, और अगर हम जो है कराची शहर और कराची शहर के लोगों के लिए अगर कोई इक़दाम उठाते हैं तो वो उसमें हमारे साथ हैं। तो मैं समझता हूं कि हमें कंबाइंड इस पर जो है कोई ना कोई ऐसा लाएमल इख्तियार करना पड़ेगा, लेकिन एक तो दो तरीके हैं इसके सर। लेकिन ये लाएमल पीडीएम की तरह ना हो जिसमें दरारें पड़ जाती हैं। ये सवाल भी उठते हैं कि जब कोई कंबाइंड मूव बनाया जाता है तो कोई एक पार्टी अगर थोड़ा सा रिलैक्सेशन शो कर दे तो उसमें दरारें भी पड़ जाती हैं सर। जी, ये पीडीएम का तो मामला तो पूरी कौम के सामने है, लेकिन मैं अपनी ये चीज बता दूं कि अगर इस वक्त इन हालात में कि अब इन्होंने जो है कराची शहर को बिल्कुल मफलूज कर दिया है, यहाँ के लोगों को जो है बिल्कुल यानी खड्डे लाइन लगा दिया है, तो अब इस सूरत हाल में अब तमाम जमातों को सोचकर चलना होगा, देखना होगा कि अब हमारे पास कौन सा ऐसा रास्ता है कि जिसको इख्तियार करके हम जो है इस कौम की बेहतरी के लिए और इस मुल्क की बेहतरी के लिए, मैं आज भी ये बोल रहा हूँ कि ये तमाम तर साजिशें जो है आने के एक वक्त आएगा कि लोग जरूर ये बोलेंगे कि ये 18वीं तरमीम जो है इस मुल्क के खिलाफ सबसे बड़ी साजिश थी, और ये जो है इसके मकासद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि अब उन आईनी इदारों को अपना किरदार अदा करना चाहिए कि जो चाहते हैं कि मुल्क मजबूत और मुस्तहकम हो। बिगड़ेगा कुछ नहीं, इस पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी के लिए जो फिरोज वाडे की
जमात जो कोशिश कर रही है वो आप सब हम सब के सामने है, और अब अगर अब भी इस पर कोई कदम नहीं उठाया तो मैं समझता हूं कि ये इन इदारों की भी बेइज्जती और नाअहली और नाकामी होगी कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि इंतहा कुछ नहीं बचेगा। 18वीं तरमीम में एक बड़ी साजिश, उस तरमीम की आड़ में ये जो अभी नया बल्दियाती कानून लाकर और वो परवेज मुशर्रफ के कानून का नाम देकर बात की जा रही है, मैं कहता हूं कि इससे बड़ा सफेद झूठ किसी सियासी जमात का हो नहीं सकता। और बिल्कुल आखिरी नुक्ता मेरा ये है कि ये मुल्क के खिलाफ साजिश है, समझना चाहिए अरबाब इक़्तिदार को और उन इदारों को कि जो मुल्क की सालिनियत के लिए अपनी जानें दांव पर लगाते हैं और इस मुल्क के इस्तेहकाम पर आंच नहीं आने देते। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया उसामा भाई, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाजरीन, हाफिज उसामा कादरी, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और मेंबर नेशनल असेंबली, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाजरीन, वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सिंध बल्दियाती तरमीमी बिल के हवाले से, जिसको जमात की जानिब से अक्सर मुस्तरद किया गया, पाक ज़मीन पार्टी की जानिब से मुस्तरद किया गया। इसके अलावा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एक ही पेज पर नज़र आते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे उसामा कादरी साहब से, जिनका ये कहना था कि अब अगर वोट से फैसला नहीं होगा तो फिर रोड पे फैसला किया जाएगा। यही कुछ जमात इस्लामी का भी कहना है, PSP का भी यही कहना है। हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज नईमुर रहमान, अमीर जमात इस्लामी कराची हैं, जिनसे हम बात कर रहे थे। सर, अब लगता तो ऐसे ही है कि तकरीबन तमाम ही सियासी जमातें सिंध की जो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा, वो अपोज कर रही हैं और बात अब पब्लिक के यानी आम आवाम के एहतजाज की तरफ जा रही है। क्या कहेंगे सर? नहीं, ठीक है, देखें, अगर ये पार्टियां, ये सब लोग जो अपोजिशन पार्टियां हैं, तो इनका अब ये फ़र्ज़ बनता है ना कि अव्वल तो ये पहले से ही ये 2012 में जब ये आया था, जो कानून बना था, तो उस वक्त तो MKM और पीपल्स पार्टी की मुश्तरका हुकूमत थी ना, तो फिर भी बन गया था, गवर्नर साहब भी इनके थे। सर, वो लास्ट मोमेंट पे कोई फ़ोन आ गया था बाहर से, सर अब ये, अच्छा, अब मैं इसका ये भी बताता हूँ आपको। फिर उसके बाद 13 में हुआ, फिर ये 13 तक तो रहे थे। फिर अब आ जाइए कि 5 साल 6 साल 7 साल जो गुजरे हैं उसके बाद, और अभी असम्बली के, ये वाली असम्बली के भी 3 साल गुजर गए। इस सब में आपको लगता है कि यहाँ पर जो सिंध की अपोजिशन है, मैं तो मरकज़ की अपोजिशन को भी फ्रेंडली अपोजिशन कहता हूँ, उसका बड़ा फ़ायदा होता है वफाकी हुकूमत को, तो यहाँ भी कोई ऐसा रोल इनका, सिवाय इसके कि थोड़ा शोर शराबा किया, खबरें बनाई, इवेंट बनाए, ट्वीट किया, बस बात खत्म हो जाती है। कोई संजीदा एफर्ट हमें इस 3-4 साल में नजर आई है जो कराची के जेन्युइन इश्यूज के ऊपर, बल्कि इन अपोजिशन पार्टियों को कि जो सिंध की अपोजिशन है, इन्होंने तो कराची के साथ ज्यादती ये की है कि एक मरदमशुमारी इनका काम था, ये वफाक में थे, ये ठीक करते, कि इलेक्ट्रिक इनका काम था, ये ठीक करते, ये वफाक में है, और कोटा सिस्टम इनका काम था, इन्होंने गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बढ़ा दिया। तो पहले तो इसका जवाब दें कि जो इनका काम था वो तो इन्होंने कराची के ऊपर तेशा चलाया है, छुरा घोंपा है, तो अब अगर ये कहते हैं तो इनको साबित करना पड़ेगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि ये बहुत श्योर होता है कि भाई कंबाइंड कोई मूव बनाए। देखें, सियासी जमातें मुश्तरकात के ऊपर इकट्ठा भी होती हैं, काम भी करती हैं, लेकिन इसमें इसकी बहुत अहमियत होती है कि आप इशू को तो हाईलाइट करें और इशू को फिक्स करें कि ये इशू किसके सबब से बन रहे हैं। मैं रिस्पांसिबिलिटी फिक्स करें ना, उसके बगैर फिर अगर आप अच्छे बच्चों की तरह काम शुरू करते हैं ना, तो फिर बीच में, अब मैं आपसे पूछूं, कितनी मरतबा ऐसा होता है कि इन पार्टियों में से कुछ लोग अपनी तहरीक शुरू करते हैं, वही आपकी बात है, एक फोन आता है, अपना एहतजाज कैंसिल कर देते हैं। अब इनके साथ अगर जमात इस्लामी जैसी पार्टी मिलकर एहतजाज करेगी तो हम तो कहाँ खड़े हो जाएंगे, मुअल्लक हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी है बहुत कंसिस्टेंट तहरीक चला रही है कराची के हुकूक की, और उसका हमें रिजल्ट मिल रहा है। सर, अब दूसरी सियासी जमातें भी आपसे कुछ कोलैबोरेशन चाहती हैं, कुछ चाहती हैं कि कंबाइंड मूव किया जाए। पाकिस्तान ज़मीन पार्टी के रहनुमाओं ने आज आपके रहनुमाओं से मुलाकात भी की है और इदारा नूर हक में ही मुलाकात हुई, कंबाइंड प्रेस ब्रीफिंग भी हुई। समझते हैं सर कुछ इश्तराक हो पाएगा, कुछ मिलकर साथ चलेंगे? या बाद इश्यूज के ऊपर अगर एक ही राय हो तो उसको सामने आने से फायदा ही होता है, कोई नुकसान तो नहीं होता। असल तो उसके ऊपर होता है कि स्ट्रेटेजी आप मिलकर बनाते हैं या अलग अलग पार्टियां बनाते हैं। मैं समझता हूं कि इस वक्त मौका ऐसा है कि सब पार्टियों को अलग अलग पहले मरहले में अपने मसल दिखाने चाहिए और अपनी संजीदगी को शो करना पड़ेगा कि वो कितनी संजीदगी के साथ इन मामलात को ले रहे हैं। PSP और आपका मौक़िफ़ कराची के हवाले से कुछ एक जैसा यूं लगता है कि वो भी कहते हैं कौम की बात नहीं, कौमियत की बात नहीं करनी चाहिए, बल्कि कराची में रहने आबाद तमाम कौमियतों के लोगों की बात करनी चाहिए। सही। तो सर, कोई ऐसा कंबाइंड स्ट्रेटजी देख रहे हैं या फिलहाल अभी इनफरादी तौर पे ही पार्टियां जो हैं वो अपने अपने एहतजाज? देखिए, वो तो बात, देखिए, मुशावरत का अमल हर पार्टी में अपनी जगह मौजूद होता है। मेरा ख्याल ये है कि बहुत सारे सवालात खुद हमारे ऊपर पैदा हो जाएंगे
प्रॉब्लम्स हैं ना इन पार्टियों के साथ। बीएसपी के दोस्त ज़ाहिर हैं हमारे आते हैं, वो कहते हैं कि हमने पिछली चीज़ों को छोड़ दिया है, ये वो, लेकिन बहुत सारे सवालात होते हैं ना कि यार वो बहुत सारे लोग के जो तमाम अमल के अंदर शरीक रहे हैं, अगर एक उसकी पार्टी का नाम बदल जाए तो हम पहले उसको ज़रा सा अपने आप को प्रूव करने में टाइम लगेगा, उसके बाद फिर कौम का एतमाद बनेगा। तो हम इस काम को करें कि वो काम जो उनको खुद करना है वो हम करने लग जाएं, तो ये तो जो हमारी मुहिम है वही मुतासिर हो जाएगी। अब एमक्यूएम के साथ इश्तराक की बात है, तो एमक्यूएम से मैं एक सवाल करता हूं कि जब मुशर्रफ साहब की हुकूमत में ये ऑल इन ऑल थे, सूबा भी इनके पास था, शहर बल्दिया भी इनके पास थी, काउंसिलर भी इनके पास था, यूसी भी इनके पास थी, टाउन भी इनके पास था, गवर्नर भी इनके पास था, सदर भी इनके पास था मुशर्रफ साहब, अमेरिका भी इनके साथ था, बरतानिया भी इनके साथ था, इंडिया भी इनके साथ था। ये सारे बैनुल अक़वामी, कौमी, मकामी ताकतवर लोग थे, इन्होंने सूबा क्यों नहीं बनाया? ये हमें महाजिर सिंधियों को लड़ाने के लिए शोशा छोड़ते हैं। जब दुकानें खत्म होने लगे तो पीपल्स पार्टी सिंधी बन जाए, ये महाजिर बन जाए, ये लड़े, दोनों की दुकान चले। आप समझते सूबा बनना चाहिए? अरे भाई, पाकिस्तान में 20 सूबे बन सकते हैं, उसका एक प्रोसेस है ना, एक तरीका है ना, और इंतजामी सूबे बनने में कोई हर्ज भी नहीं है। हमारे ये पीपल्स पार्टी के दोस्त, हमारे ये सिंध के लोगों को ये बात समझनी चाहिए कि ये आपको भड़काने के लिए ये आग होती है। जैसे कालाबाग डैम का नाम उस वक्त इस्तेमाल होता है जब कोई और मसले चल रहे होते हैं, तो जब आपको लिसानी तफरीक पैदा करनी हो, नाम बनता क्यों नहीं है? अगर पंजाब के लोग इतने मुखलिस थे तो बना देते ना, और आमरीतों के जमाने में तो बन जाता, पन्नू आकली छावनी भी तो बन गई ना, तो किसने रोक लिया? वही बेनजीर साहिबा से इफ्तिताह करवाया था ना उसका, कि जो सबसे ज्यादा मुखालफत करती थी। तो कहने का मकसद ये है कि जिसको जो काम करना होता है वो तो कर लेता है इस मुल्क में, तो जिसको कुछ काम ऐसे छोड़ देते हैं कि जिसके नतीजे में तफरीक पैदा की जाए। सूबा भी इसी तरह का काम है। महाजिरों के हवाले से जो बात है या सूबे के हवाले से जो बात है, तो एमक्यूएम सबसे ज्यादा इस बात की रिस्पॉन्सिबल है, हर हुकूमत का हिस्सा रही है, असम्बलियों में इसके पास अक्सरियत है, और मुशर्रफ के जमाने में 100% सूबे पे इनकी कमांड थी। उस वक्त इन्होंने नहीं बनाया, तो अब इस वक्त शोचा छोड़ने का क्या मतलब है? अब तो इस वक्त बाइख्तियार शहरी हुकूमत की बात है। और इसमें एक और बात है, इसमें तो डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल है। अगर ये मर्दमशुमारी हमारी ठीक करते, लेकिन ये कहना कि पीटीआई ये सर, एक चांस तो फिर आ गया ना नहीं सर, नहीं आया, मैं आपको बताता हूं ना, वही होगा, मुस्तकिल पते पे डालेंगे, ये वही वाला काम कर रहे हैं। ये तो धोखा हो रहा है हमारे साथ, और ये धोखा वफाकी हुकूमत कर रही है। देखें, डिजोरो बेसिस पे एमक्यूएम जो है इसके साथ शरीक है। ये कैसे कहते हैं कि पीटीआई के लोग कराची में ये नहीं कर रहा? अरे भाई, आप उसके साथ वजीर हैं, आपके साथ मुशीर हैं, आप काबिला में शरीक हैं। मर्दमशुमारी हो भी जाए तो खास फर्क नहीं आएगा। इसलिए नहीं आएगा कि मर्दमशुमारी नहीं कर रहे हैं, बल्कि चक्करबाजी कर रहे हैं। सीधी बात है ना, अगर मर्दमशुमारी करेंगे तो जो जहां रहता है वो गिना जाएगा। और आप पहले ही तय कर लिया आपने कि जो मुस्तकिल पते पे डाल दिया जाएगा, तो पहले भी ऐसे ही हुआ, अब भी ऐसे ही हुआ, तो मर्दमशुमारी तो वही रहेगी। खास फर्क अगर मर्दमशुमारी ठीक हो जाए तो ये मसला ही खत्म हो जाएगा सूबे वाला। ठीक। अच्छा, हाफिज साहब हमारे साथ मौजूद है कि अभी हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है रहनुमा पाक ज़मीन पार्टी शब्बीर कायम खानी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम शब्बीर भाई, खुशामदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, आज आप गए थे इदारा नूर हक, जहां जमात इस्लामी की रहनुमाओं से भी मुलाकात हुई है, और आपका भी मौक़िफ़ कुछ इसी तरह लगता है कि आपको भी बड़ा इख्तिलाफ है इस तरमीमी बिल से, जो कि सिंध लोकल गवर्नमेंट के कानून में जो तरमीम की गई है। क्या कहते हैं सर आप इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये तो मैं समझता हूँ जो इन्होंने बलदियाती जो इन्होंने बिल पेश किया है 2 रोज पहले जी, और ये तो इनकी बदनीति है पीपल्स पार्टी की, और ये जमहूरी तारीख का मैं समझता हूँ सियासी बाब है। और पीपल्स पार्टी जो कि एक करप्ट और तासुब ज़्यादा पीपल्स पार्टी है, जिसने हमेशा जुल्म ढाए पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। और अब ये इन्होंने किया कि पाकिस्तान की जो मुआशी शहर है पाकिस्तान कराची, इस पर शब खून मारने की कोशिश की है। बल्कि हमारा बीएसपी हर सतह पर इस काले कानून की भरपूर मजम्मत करेगी। और आपने खुद ने फरमाया कि आज इसी सिलसिले की कड़ी कि आज हम अदारा नूर हक जमात इस्लामी के दोस्तों से हम मिले हैं। खुद हाफिज नईम साहब भी आपके पास बैठे हैं, मैं इन्हें भी सलाम पेश करता हूँ। इनसे मुलाकात नहीं हो सकी थी, इनके दूसरे दोस्त अहबाब थे, उनसे हमने अपना नुक्ता नजर जो कि एक एजेंडे पे था, मुश्तमिल था, हमने सिर्फ यही कहा उनको जाकर के भाई जो कराची में इस वक्त जो हो रहा है, और खासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो बिल पेश किया है, तो इसको तो कराची को तो बिल्कुल इन्होंने बेख्तियार कर दिया ना। सिंध के तमाम शहरी इलाकों को इन्होंने बेख्तियार कर दिया है। तमाम तर जो इख्तियारात थे वो उन्होंने अपने हाथ में ले लिए हैं। अच्छा, 18वीं तरमीम के बाद तो ये आपको डिवाइड कर देने चाहिए ना सारी चीजें। और दुनिया भर में आप देखें कि जो बलदियाती निजाम है वो मजबूत होता है, वो सिस्टम मजबूत होता है, वो काउंसिल मजबूत होती है। इन्होंने तमाम महकमे, अगर मेरे पास वक्त कम है, जाहिर है आपके पास वक्त कम है, जी जी, इस पे तो बहुत ज्यादा बात की जा सकती है और करनी है इस वक्त। सर लाएमल क्या इख्तियार किया गया है पीएसपी की जानिब से, ये बताइएगा।
دیکھو ہم نے کہا نا کہ ہم نے یہ بات کی ہے کہ جا کر، اور ہم نے تو ظاہر جب یہ بل پیش کیا انہوں نے پرسوں، ہم نے تو پہلے دن ہی ہم نے اس کا پروٹیسٹ کیا جو ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے. ہم نے حسن اسکوائر سے لے کر وہاں اردو یونیورسٹی تک ہم نے احتجاج کیا. خود مصطفیٰ کمال نے جہاد کا اعلان کیا ہے، اور ہم نے کہا کہ یہ تو ہماری موت اور بقا کا مسئلہ ہے، زندگی اور بقا کا ہمارا مسئلہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی جس سے تمام تر اختیارات چھین لیے ہیں. پہلے بھی وہ جو 25 کے قریب جو ادارے تھے جس میں کے ڈی اے، ایل ڈی اے ہے، کے بی سی ہے، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے، یہ تمام انہوں نے اپنے ساتھ پاس لے لیے تھے نا، ان کی بدنیتی ہے. اور اب تو آپ دیکھیں کہ نہ برتھ سرٹیفکیٹ دینے کے اختیارات ہوں گے، نہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ دینے کے اختیارات ہوں گے، نہ میرج سرٹیفکیٹ دینے کے اختیارات ہوں گے. آل اسکول، تمام جو اسکول جو بلدیاتی اداروں کے ماتحت چلا کرتے تھے، وہ ہاسپٹل جس میں عباسی شہید ہاسپٹل بھی ہے، اس پہ آئی اسپنسر ہاسپٹل بھی ہے، اور کے آئی ایچ ڈی بھی ہے، کئی ہاسپٹل ہیں، وہ بھی انہوں نے اپنے پاس لے لیے. اچھا، لینے سے کوئی ہمیں اختیار وہ انکار نہیں ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ 14 سال سے حکومت پر قابض ہیں، سندھ پر قابض ہیں. آپ نے ان 14 سالوں کے اندر آپ نے کیا کیا؟ آپ کی پرفارمنس کیا ہے؟ یا تو چلو آپ کی پرفارمنس بہتر ہو، آپ نے اسکولوں کے حالات بہتر کیے ہوں، آپ نے ہاسپٹلس کے حالات بہتر کیے ہوں، مریضوں کو دوائیاں مل رہی ہوں، سستا علاج معالجے کی سہولتیں ہوں. کچھ بھی نہیں ہے نا، سوائے یہ بڑی لسانی سوچ ہے جس کی عکاسی کرتی ہے پیپلز پارٹی. آپ سمجھیں یہ نفرتوں کو جنم لے گی. یہ چیزیں کوئی مذاق بات نہیں ہے، خالی بل پیش کرنے نہیں ہے. آپ نے دیکھا اسی پیپلز پارٹی نے آج سے 50 سال پہلے 1972 کے اندر لسانی بل پاس کیا تھا. آج تک ہم بھگت رہے ہیں. انہوں نے ڈیوائیڈ کرنے والے سندھ کے جو پرامن سر، لیکن سر اسمبلی میں میجورٹی تو ہے نا ان کی، سر قانون کے حساب سے ترمیم لا تو سکتے تھے نا. میجورٹی سمجھ رہے آپ ایسے کام کر رہے جس سے ملک، میں یہ سمجھتا ہوں اب یہ بدامنی کی طرف چل جائے گا. یہ بل ہے نا، یہ جو سوچ ہے نا، یہ جو سوچ جنم لے رہی ہے کراچی کے عوام کی جو بے چینی ہے، یہ کسی بھی وقت بدامنی میں تبدیل ہو سکتی ہے. یہ بات آپ میری نوٹ کر لینا. یہ تو میں نے کہا نا جمہوریت کا سیاہ ترین باب ہے کہ جو انہوں نے اس طرح کیا ہے، اور یہ چیزیں بہت نقصان دہ ہیں. میں نے کہا نا کہ اگر ان کی پرفارمنس اچھی ہو، انہوں نے پہلے تو دودھ کی نہریں بھائی ہوں یا شہد کی نہریں بھائی ہوں، جو لوگ کام کر رہے ہیں میں اعتراض نہیں ہے. انہوں نے سارے کام انہوں نے خراب کیے نا. اختیارات کو نیچے ان کو سطح پہ دینا چاہیے، بلکہ انہوں نے تو اپنے اختیارات لے لیے. زرداری صاحب نے خود، یہ میں سمجھتا ہوں اس وقت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے وہ وہاں پہ اپنی مستیوں میں مست ہے، اور یہ سندھ جو ہے پیپلز پارٹی کے حوالے کر دیا. انہوں نے زرداری کو، اس کی سندھ کو اپنی جاگیر بنا دیا ہے. تو اس کی ہم بھرپور مذمت کریں گے، اور ہم انشاءاللہ تعالی ایسا نہیں ہونے دیں گے. اسی لیے اب جماعت اسلامی کے پاس آج گئے، دوستوں کے پاس گئے، ان کا موقف بھی جانیں گے ہم. اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں سر اور بھی پارٹیز کی جانب جائیں گے آپ یا؟ بالکل ہم جائیں گے. ہم ہر اس پارٹی کے پاس جائیں گے جو کراچی کے شہریوں کا. متحدہ کے پاس بھی جائیں گے سر؟ جی، متحدہ قومی موومنٹ کے پاس بھی جائیں گے؟ متحدہ گونڈ کے پاس اگر ہم ان کا موڈ دیکھتے ہیں نا، ان کا موڈ دیکھتے ہیں، ان کا رویہ دیکھتے ہیں، ہمیں جانے میں، ہم نے کہا ہم اس پارٹی کے پاس جائیں گے جو درد رکھتی ہے کراچی کے شہریوں کا. ٹھیک ٹھیک. متحدہ گورنمنٹ والے ہمارے دشمن نہیں ہیں، ان کے پاس بھی ہم جائیں گے. اگر ان کے پہلے ان کے رویے دیکھیں گے، لیکن ہم انہیں یہ کہیں گے کہ آپ بجائے نعرے نہ لگائیں، اس لیے کہ آپ کے پاس اختیارات ہیں، آپ پارلیمنٹ میں، آپ کے پاس وفاقی وزراء ہیں، آپ کے پاس سینیٹرز ہیں، ایم ایل ایز، ایم پی ایز ہیں. آپ بھرپور اسٹینڈ لیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں نا. آپ اسٹینڈ بھی لیتے ہیں، آپ حکومت سے باہر آ جائیں، آپ پروٹیسٹ تو کریں، آپ احتجاج تو کریں، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ آپ حکومت کے مزے بھی لیں. آپ کو پروٹوکول بھی چاہیے، اور آپ دوگنی بات کریں کہ آپ پیپلز پارٹی کی مخالفت کریں، ادھر ان کی گود میں بیٹھے ہوئے. ایسا نہیں ہوگا. بالکل علل اعلان آپ کو یہ بات کہنی پڑے گی. اگر آپ کراچی کے شہریوں کے ساتھ ہیں، کراچی کے ساتھ ہیں، تو پھر آپ حکومت سے باہر آ جائیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑیں گے. آپ ہمیں لیڈ کریں، ہم کھڑے ہیں آپ کے ساتھ، لیکن ایسا نہیں ہوگا بالکل قطعی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ شبیر بھائی، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، رہنما پاک سے زمین پارٹی شبیر قائم خانی ہمارے ساتھ موجود تھے. سر اب مختصراً ہم کچھ پوائنٹس ٹچ کریں گے. کہنا چاہتا ہوں اس سے تھوڑا سا ہٹ کر، اور وہ یہ ہے کہ ایک دو بڑے اہم مسئلے چل رہے ہیں تاکہ وہ آپ کے توسط سے کراچی کا معاملہ ہے، آپ شہر کی آواز ہیں، کہ اس وقت انٹر میں یعنی فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے جو امتحانات وہ ہو رہے ہیں اس وقت داخلے، اس سے پہلے پیپلز پارٹی نے ایک شرط لگا دی کہ ڈومیسائل بنوائیں. اب لائنیں لگی ہوئی ڈی سی آفیسز کے اوپر. سردار شاہ صاحب سے 15 دن پہلے پوچھا گیا، انہوں نے اچھا مجھے معلوم نہیں، دیکھ کے بتاتا ہوں، ابھی تک نہیں بتایا. اب وہ دھندا چل رہا ہے، 500 کی چیز 2500 میں بن رہی ہے، ایجنٹس کے مزے آ گئے ہیں، اور لڑکے لڑکیاں خوار ہو رہے ہیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں. خدا کے لیے اس کام کو چھوڑ دیں اور ابھی ان کے داخلے کروائیں. یہ کیا نئے نئے شوچے لا کر آپ تنگ کرتے ہیں اور پیسے بنانے اور بٹورنے کا؟ بعد میں بنتے رہیں گے. ڈومیسائل جس کو ضرورت ہوگی وہ بنوائے گا. ویسے بھی جعلی ڈومیسائل بہت زیادہ موجود ہیں. سر نسلہ ٹاور کے حوالے سے، نسلہ ٹاور کے حوالے سے دیکھیں، ایک بات تو بہت اصولی طور پر ہے کہ جماعت اسلامی کسی بھی غیر قانونی تعمیر کے ساتھ نہیں. ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر پوری ایک سینکڑوں ہزاروں
جگہ کی ایک تفصیل سپریم کورٹ کو فراہم کی تھی. بڑی کیسز ہیں سر نعمت اللہ خان صاحب. پارکوں پہ قبضہ, کھیل کے میدانوں پہ قبضہ, اور جب یہ قبضے شروع ہوئے تھے تو ہم نے دی, لیکن انفارچونیٹلی اس وقت کورٹ نہیں جاگا تھا. اس وقت جو ہائی کورٹ تھی, اس وقت جو سپریم کورٹ تھی, وہ ڈرتے تھے, ظاہر ہے خوف کھاتے تھے. آپ کو یاد ہوگا 12 مئی میں خود وکلا جلائے گئے تو کورٹ نے کچھ نہیں کیا. خود چیف جسٹس کے آمد پر پھلانگ کر کود کر گئے تھے اس وقت ہائی کورٹ کے ججز, جو اب تو سپریم کورٹ میں بھی موجود ہیں. اب کوئی پٹیشن دائر کی جائے گی سر؟ سنیں, تو اب یہ وہ نہیں کرتے تھے, ہم نے کیا. لیکن ہماری ایک پالیسی ہے, اور وہ یہ ہے کہ گجر نالہ کوئی کہتا ہے کہ صاف ہونا چاہیے, ہاں ٹھیک ہونا چاہیے, اس کی آبادی اگر غیر قانونی ختم ہونی چاہیے, اورنگی ختم ہونی چاہیے. کسی بھی غیر قانونی تعمیر کو ہم سپورٹ نہیں کر سکتے, لیکن نمبر 1 پرائرٹی وہ اینڈ یوزر ہے جو وہاں رہتے ہیں. ان کو متبادل فراہم کیے بغیر اس غیر قانونی جگہ کی چیز کو بھی اگر آپ گرا دیں گے اور لوگوں کو لا کر سڑکوں پہ لا کر کھلے آسمان کے نیچے رکھ دیں گے, ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. یہی ہم نے نسلہ ٹاور میں کہا. ایک اس کا قانونی پہلو ہے, اس قانونی پہلو میں بھی یہ سوموٹو ایکشن ہے, یہ ہماری پٹیشن نہیں ہے, یہ لوگ کنفیوز کرتے ہیں. یہ سوموٹو ایکشن تھا, لیکن انفارچونیٹلی سپریم کورٹ نے سب سے بڑے کے اسٹیک ہولڈر جو سندھی مسلم سوسائٹی اس کو سنا ہی نہیں ہے, اس کو سنے بغیر فیصلہ کیا ہے. اب ان کا جو بھی فیصلہ ہے وہ تو اس کی رسپانسبلٹی ان کی ہے. اور لیکن اس فیصلے میں جو یہ بات ہے کہ بلڈر سے پیسے لے لیں, دنیا میں کہاں ہوتا ہے ایسا, اس ملک میں کہاں ایسا ہو سکتا ہے. تو سندھ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ پیسے ان کو فراہم کریں. اسی لیے گیا تھا کورٹ میں, ڈانٹ بھی کھائی, بات بھی کرتا رہا, توہین عدالت کی انہوں نے دھمکی بھی دی. میں نے کہا جیسے آپ کی مرضی, بات میں نے ان لوگوں کی پہنچائی ہے, اپنا فرض ادا کیا ہے, اور انشاءاللہ ہم انٹروینر براہ راست باقاعدہ بننے کے لیے اپلیکیشن بھی دے رہے ہیں. اسی طرح سے ہم عدالت میں اس ایکٹ کے حوالے سے بھی جا رہے ہیں. کل ہم لیگل نوٹس باقاعدہ سرو کر دیں گے, باقاعدہ لیگل نوٹس سی ایم کو دیں گے کہ آپ نے جو کام کیا ہے یہ آئین کے متصادم ہے, اور کیوں نہ آپ کے خلاف ہم عدالت میں کارروائی کریں. تو اب دیکھتے ہیں ان کی طرف سے اگر جواب آتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں آتا تو بھی ہم جو ہے وہ. اور پھر احتجاج کا سلسلہ 1 دسمبر سے 1 دسمبر پرسوں ہمارے 11 مقامات پر شہر میں اہم چوراہوں پہ دھرنے ہوں گے. یہاں سے ہم آغاز کر رہے ہیں. اس کے بعد 2 دن بعد ہم یوم سیاہ منا رہے ہیں. تمام جگہوں پہ کارنر میٹنگز ہوں گی, سیاہ پٹیاں باندھیں گے. اس کے بعد ہم 12 دسمبر کو بہت بڑا مارچ کریں گے, کراچی بچاؤ مارچ ہے یہ. اور اس کے بعد پھر ہم اسی میں یہ جو سندھ اسمبلی ہے اس کے گھیراؤ کا اعلان کریں گے. ہم بہت اس میں سیریس ہیں, ہم مطلب اس کو ایسے نہیں لے رہے, ایونٹ اورینٹڈ چیزیں نہیں کرنا چاہ رہے, اس کو ہمیں چینج کروانا ہے. اب اس میں ہمیشہ یہ اپیل کرتا ہوں, ایم کیو ایم کا سپورٹر ہے, پی ٹی آئی کا سپورٹر ہے, پی ایس پی کا سپورٹر ہے, ایون پیپلز پارٹی کا سنجیدہ آدمی جو کراچی سے محبت, مجھے پاس فون آیا, آپ یقین کریں ان کے ذمہ داران کے, پیپلز پارٹی کے ذمہ داران کے, میں آپ کو بالکل حلفیہ کہتا ہوں. اور انہوں نے کہا ہے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں, یہ یو سیوں میں یہ کر رہے ہیں, یہ وہ کر رہے ہیں, آپ کچھ کریں. بھائی میں سب سے کہتا ہوں آپ آئیں, جماعت اسلامی کی جدوجہد میں شریک ہوں, اس لیے کہ سنجیدہ جدوجہد ہم ہی کر رہے ہیں. ہم کسی فون پہ اپنی ریلی نہیں ختم کریں گے, ہم اس طرح دڑائیں نہیں ڈالیں گے کہ کدھر جا رہا ہو, جب تک کہ مطالبات حاصل نہیں ہو جاتے. انشاءاللہ جدوجہد, دیکھیں ہمارا کام جدوجہد. ایک پولیٹیکل پارٹی کیا کر سکتی, عوام. دیکھیں لوگ کہتے ہیں کیسے ہوگا, سب اصل میں کورٹ سے ریلیف نہیں ملتا. 5-6 سال سے کہ الیکٹرک کا کیس پڑا ہوا ہے, مردم شماری کا پڑا ہوا ہے, ایکٹ میں بھی ہم گئے. ہم عوام سے یہ کہتے ہیں کہ عوام بیدار ہوں, صحیح لیڈرشپ کو چنیں اور جدوجہد کریں. اللہ تعالیٰ نے عوام کو وہ قوت دی ہے جو دنیا کے کسی ادارے کے پاس اور کسی اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہیں ہے. عوام نکلیں, صحیح لیڈرشپ میں نکلیں, ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ, اور اللہ نے چاہا تو یہ بیک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ حافظ نعیم صاحب, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین, امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کس طریقے سے مختلف سیاسی جماعتیں اپنا احتجاج ریکارڈ کراتی ہیں, اور آیا سندھ حکومت کیا اس بات پر سوچنے پر مجبور ہوتی ہے کہ اس ترمیم میں مزید ترامیم کی جائیں تاکہ ان تمام سیاسی جماعتوں کا جو احتجاج ہے اسے ختم کرایا جا سکے, یا پھر یہ ترمیم حتمی طور پہ اس قانون کا حصہ بنتی ہے. بہرحال ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.